बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप सबका खुश आमदीद हमारे चैनल ऑफ पीस ह्यूमैनिटी पे। आज है 3 सितंबर 2021 और दिन है जुम्मा का। आप सबको मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक। सबसे पहले लास्ट वीडियो की बात करते हैं जिसमें मैंने ट्रैफिक लाइट्स का जिक्र किया था। उसका बहुत अच्छा फीडबैक आया है और काफ़ी कमेंट्स आए हैं। और उसके बाद जो सेकंड थिंग मैं मेंशन करना चाहूँगा वो ये था कि मेरे जो सब्सक्राइबर थे वो 189 थे, लेकिन कल रात को जब मैंने चेक किया सो मेरे सब्सक्राइबर जो हैं वो दे आर नाउ व्हाट यू कॉल्ड 197। सो 8 सब्सक्राइबर एक दिन में गेन हुए और व्यूज़ भी काफ़ी आए, काफ़ी रिस्पांस आया। सो थैंक यू सो मच टू ऑल ऑफ़ यू कि जो लोग हौसला अफजाई करते हैं, कमेंट्स करते हैं, लाइक करते हैं और ऑफ कोर्स सब्सक्राइब किया हुआ है। मेरे पास एक सजेशन आई एक वीडियो बनाने के लिए, तो मैंने क्विकली चाहा कि मैं अपना दिन का आगाज़ करने से पहले मैं आपके लिए उस वीडियो को रेडी करूं और फिर आप लोगों के साथ शेयर करूं। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि जो लोग पाकिस्तान में फंसे हुए हैं, पहले ये 1700 1750 था, 2200 पाउंड हो गया है होटल क्वारंटीन करने का, उसको आप कैसे अवॉइड कर सकते हैं। सो टुडेज़ टॉपिक इज़ हाउ टू अवॉइड होटल क्वारंटीन इफ़ यू आर कमिंग फ्रॉम ए रेड लिस्ट कंट्री। पाकिस्तान की बात करते हैं। सो उसमें जो डिफरेंट ऑप्शंस आपके पास आते हैं वो ऑप्शन आते हैं कि अगर आप यूएई चले जाएं, अबू धाबी चले जाएं। सो अगर आप अबू धाबी जाते हैं तो 5 सितंबर से रूल चेंज हो रहा है कि आपने वहाँ पे जो 10 डेज़ का क्वारंटीन है, अनलेस अगर आपने वैक्सीन की हुई है तो आप वो 10 डेज़ का क्वारंटीन जो है वो स्किप कर सकते हैं। सेकेंड जो ऑप्शन जो मैं समझता हूँ कि जो मैंने फाइंड आउट किया उसमें सबसे जो बेस्ट ऑप्शन आ रहा है वो स्पेन का आ रहा है। स्पेन का भी आ रहा है, फ्रांस का भी आ रहा है, आप वहाँ भी जा सकते हैं। उसके बाद बल्गारिया एक आपके पास ऑप्शन आता है, उसके बाद रोमानिया का ऑप्शन आ जाता है, ब्रसल्स आप जा सकते हैं। ये सारे जो हैं ऑप्शन आते हैं। लेकिन इसमें जो सबसे मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो आपने ये देखनी है कि यू मस्ट बी वैक्सीनेटेड, आपने वैक्सीन करवाई हुई हो। और जो आपने जो अवॉइड करना है वो ये करना है कि अभी चूँकि पाकिस्तान में जो ज़्यादा जो वैक्सीन लग रही है वो चाइना की बनी हुई है, विच इज़ नॉट इंटरनेशनली रिकगनाइज। सो आपने वो वैक्सीन पाकिस्तान से लगवानी है कि जो इंटरनेशनली अप्रूव्ड है, जो स्पेशली यूरोप के लिए अप्रूव्ड है, तो वो आपने वैक्सीन लगवानी है ताकि आपको बाद में ट्रबल ना बने। उसमें एक मोरक्को का भी आ जाता ऑप्शन। मोरक्को चूँकि डायरेक्ट फ़्लाइट नहीं जाती, फ़्लाइट्स कैंसिल हुई हैं, सो यू हैव टू फाइंड ए वे कि आप मोरक्को कैसे जा सकते हैं। लेकिन अगेन मैं बार बार मेंशन करूं कि आपने फुली वैक्सीनेटेड होना है, फिर आप ये जो ट्रिप कह लें, ट्रिक कर लें, आप इसको यूज़ कर पाएंगे। सो अगेन बिफोर लीविंग आपने अपना फुल पीसीआर टेस्ट कराना है और लोकेटर फॉर्म जो है वो आपने फिल करना है। और यूके का जो रूल है वो ये है कि आप जो लास्ट 10 डेज़ हैं वो आपने किसी भी जो कंट्री है रेड लिस्ट वहाँ से आपने ट्रैवल ना किया हो। सो इसी वजह से ये आपके लिए रूल जो है वो स्किप कर पाएंगे कि आप होटल क्वारंटीन नहीं करेंगे, बल्कि आप जो है वो यूके का जो होटल क्वारंटीन है वो नहीं करेंगे। अब होता अमूमन क्या है कि जब हॉलीडेज़ आती हैं तो लोग कहते हैं जी कि हॉलीडेज़ पाकिस्तान हॉलीडेज़ के लिए चलते हैं, तो वो यूरोप वगैरह या ऐसी जो डेस्टिनेशन होती हैं, हॉलीडे डेस्टिनेशन होती हैं, वहाँ पे नहीं जाते। सो यू कैन टेक दिस एज ए गोल्डन अपॉर्चुनिटी कि आप अगर आपका यहाँ पे 2200 पाउंड लगना था एक बंदे का, तो वहाँ माइट भी 1300-1400 पाउंड में और माइट भी 1500 पाउंड में आप जो है वो सारी फैमिली जो है वो होटल में रह सकें। आयरलैंड की भी ऑप्शन है, आयरलैंड का ऑप्शन अवेलेबल है, चूँकि वो भी अब अम्बल लिस्ट में आ गया। लेकिन वहाँ पे जो कुछ बातें लोग करते हैं वो ये है कि 5 डेज़ जो है वो आपने क्वारंटीन करना है। सो जो 5 डे क्वारंटीन है वो उन लोगों के लिए कि जो आयरलैंड से बिलोंग करते हैं या जिन्होंने परमानेंटली आयरलैंड में रहना है। ये नहीं कि आप उसको जो है वो कनेक्शन फ़्लाइट के तौर पे यूज़ करें कि आप आयरलैंड आए, आयरलैंड से यूके हैं। सो वो रूल आपके लिए अप्लाई नहीं होगा। वो रूल उन लोगों के लिए अप्लाई होगा कि जो लोग आयरलैंड से बिलोंग करते हैं, जिन्होंने वहाँ पे रहना है। बार्सिलोना भी एक अच्छा ऑप्शन है, वहाँ पे आप 50 पाउंड से लेकर 500 पाउंड अप टू 500। ऑफ कोर्स कोई बंदा 500 की जो है रूम बुक नहीं करेगा, लेकिन एक साहब कह रहे थे कि सोना ही होता है रात को, तो फिर वाई नॉट गो फॉर द चीपर ऑप्शन। सो माइट भी 30-40 पाउंड भी आपको पर डे के हिसाब से मिल जाए। सो अगर आप 30 पाउंड ए डे करते हैं तो 300 पाउंड आपका जो है होटल का टोटल कॉस्ट आती है, और वहाँ पे जो है वो आप रह सकते हैं, विच इज़ अगेन बेटर देन कि आपने 20 to 50 जो है वो देना है यूके का।
اس میں موراکو بھی ایزی ایکسیس ہے. موراکو کا سب سے جو بڑا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ وہاں پہ آپ کو حلال فوڈ اور باقی جو سہولتیں ان کے لیے ایزی ایکسیس ہے. سو موراکو کوڈ بھی ایک آپشن. یہ آپ اپنا فگر آؤٹ کر لیں کہ آپ نے کون سا راستہ جو ہے وہ یوز کرنا. یہاں پہ جو ایک بہت امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم لوگ پاکستان سے آتے ہیں تو چونکہ ہمارے پاس اپنا سامان بھی ہوتا ہے, لوگ جو ہیں وہ تھوڑا سا کوشش کرتے ہیں کہ جو چیزیں یہاں پہ ایکسپینسو ہیں, الائچیاں ہو گئیں, باقی کچھ اس قسم کی چیزیں ہو گئیں. الائچی کا ذکر میں نے اس لیے کیا ہے کہ میں جو سبز الائچی ہے وہ بہت زیادہ پسند کرتا ہوں, تو پاکستان سے میں آلویز کوشش کرتا ہوں لانے کی. تو لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہاں سے عموماً جو اپنی وہ پیکیجنگ کرتے ہیں وہ اگر 40 کے جی ویٹ ہے تو فل 40 کے جی کرتے ہیں, کلو 2 کلو اوپر ہی کرتے ہیں. لیکن اگر آپ اس دفعہ وہاں سے ٹریول کر رہے ہیں اور آپ نے ہالیڈے ڈیسٹینیشن یعنی کہ آپ نے وہاں سے موراکو جانا ہے یا آپ نے وہاں سے ابوظہبی جانا ہے یا دبئی جانا ہے, تو پھر آپ میک شیور کریں کہ آپ کے پاس وہ 40 کے جی والا آپشن نہیں ہوگا. آپ کے پاس 7 کے جی اوپر لے جانے کا ہوگا, اور پھر آپ نے اپنے ٹکٹ پہ چیک کر لینا کہ 10 کے جی ہے یا 20 کے جی ہے جو آپ کا لگیج جو ہے وہ جہاز کے اندر جائے گا لگیج کے ساتھ. 7 کے جی آپ کا ہوگا جو آپ نے ہینڈ لگیج لے کے جانا ہے, سو 10 یا 20 کے جی ہوگا آپ کا, ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی کون سی ایئر لائن ہے. لیکن وہ آپ کے پاس وہ آپشن نہیں رہے گا کہ جو آپ نے 40 کے جی یا 35 کے جی یا 30 کے جی آپ پاکستان سے ڈائریکٹلی یہاں پہ لے کے آتے ہیں. سو یہ آپشن آپ نے اور یہ پوائنٹ آپ نے ضرور ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ کے پاس جو ہے وہ یہ نہ ہو کہ آپ جو ہے بہت زیادہ سامان لے کے ہیں پھر آپ کو وہاں پہ پے کرنا پڑے, اور بجائے اس کے کہ آپ نے جو یہاں سے 500,000 پاؤنڈ بچانے کی کوشش کی ہے وہ آپ وہاں پہ آپ کو لگیج کا پے کرنا پڑ جائے. سو میں ایک اور چیز ڈیفینیٹلی کلیئر کروں کہ یو کے کی اپنی ویکسین لگی ہوئی ہے. جو انہوں نے کہا جی کہ اگر آپ نے ویکسین لگوائی ہوئی ہے اور آپ امبر کنٹری سے یو کے میں آ رہے ہیں دین یو ڈونٹ ہیو ٹو ڈو ہوٹل کرنٹین. وہ انہوں نے جو اپنی ویکسین لگوائی ہے NHS کے تھرو اس کے لیے وہ رول اپلائی ہے. یہ نہیں کہ آپ نے کسی اور کنٹری کی ویکسین لگوائی ہوئی ہے اور آپ جب یو کے میں آتے ہیں تو دین یو ڈونٹ ہیو ٹو کرنٹین 10 days امبر کنٹری سے اگر آ رہے ہیں. میں پھر رپیٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ ایک امبر کنٹری سے آ رہے ہیں, اگر آپ نے یو کے کی ویکسین لگوائی ہوئی ہے NHS کے تھرو دین آپ نے ہوٹل کرنٹین نہیں کرنا. لیکن اگر آپ نے کسی اور کنٹری کی لگوائی ہوئی ہے جو NHS کے تھرو نہیں ہے دین یو ہیو ٹو ڈو 10 day کرنٹین. سو اگین اینڈ میں جو میں بات کرنا چاہوں گا کہ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ یہ گولڈن اپرچونٹی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو لوگ ہر وقت جو ہے اپنی ہالیڈیز پاکستان منانے جاتے ہیں, ان کے پاس آپشن ہے کہ وہ UAE کی طرف نکل جائیں, ابوظہبی کی طرف نکل جائیں, اسپین چلے جائیں, فرانس چلے جائیں, بلغاریہ چلے جائیں, رومانیہ چلے جائیں, برسل چلے جائیں, موراکو چلے جائیں. یہ سارے آپشن ان کے پاس ہیں کہ وہ جو ہے وہ یہ سارے وہ جو ہے وہ ان کنٹریز کو جو ہے کنیکشن فلائٹ یا ان کو ہالیڈے ڈیسٹینیشن کے لیے یوز کریں اور پھر وہاں سے جو ہے وہ یو کے آ جائیں. کیونکہ یو کے کا جو رول ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے لاسٹ 10 days میں کسی ریڈ لسٹ کنٹری سے ٹریول نہ کیا ہو. سو آئی ایم شیور کہ آج کی جو ویڈیو ہے یہ بہت زیادہ ہیلپ فل ہونی ہے ان لوگوں کے لیے جو پاکستان میں پھنسے ہوئے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں, میرے بھی کئی جاننے والے ہیں, جو اس انتظار میں تھے کہ 1700-1750 والا آپشن کم ہوگا, ہم آئیں گے, وہ اب 2250 پاؤنڈ ہو گیا ہے اینڈ از ٹو مچ. تو آپ کے پاس چانس ہے کہ آپ کسی اور کنٹری کی سیر کرتے ہوئے آئیں. کچھ پوائنٹ جو آپ نے مائنڈ میں رکھنے ہوئی ہے کہ آپ نے ویکسین جو لگوانی ہے وہ چائنا کی نہ ہو جو پاکستان میں ہے, اور آپ نے پھر بھی PCR اپنا فل ٹیسٹ کروانا ہے, آپ نے لوکیٹر فارم فل کرنا ہے. سامان آپ اس دفعہ کوشش کریں کہ اپنے عزیزوں رشتہ داروں کو کہیں جی کہ سوری اس دفعہ ہم آپ کا سامان نہیں لے کے جا سکتے انلیس وہ آپ کے لگیج کے پے کر دیں وچ از لیس چانسز. تو آپ اپنا سامان بھی اس دفعہ کم لے کے آئیں تاکہ آپ کو آگے آ کے ٹربل نہ ہو. میک شیور کہ آپ کے جاننے والے بندے اگر کوئی پاکستان میں ہیں ان کو یہ ویڈیو فارورڈ کریں, اور یہاں پہ بھی جو آپ کے کانٹیکٹس ہیں ان کو یہ ویڈیو شیئر کریں کہ کسی نہ کسی کا فائدہ ہو جائے. اگین جو میرے ہمارے جو اس چینل کا تھیم تھا, مقصد تھا, وہ یہی تھا کہ ہم سوسائٹی کی ہیلپ کر سکیں, لوگوں کو بینیفٹ دے سکیں. سو آئی ایم ٹرائنگ دیٹ. اپنا خیال رکھیے گا. اگین اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا 197 ہو گئے ہیں, صرف 3 اور سبسکرائبر چاہیے, جسٹ فری ٹو گو اینڈ دین وی ول ہیو what we call then we will have then we will have 200 subscribers with us. اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ I will see you in my next video. اللہ حافظ.